अब शुरू करें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। ये तज़किये नफ्स की क्लास। आज हमारे सामने सूरह हिज्र, जिसका सूरह नंबर 15 है, और आयत 88, आयत नंबर 88, इसकी तफसीर और इसकी रोशनी में तज़किये नफ्स की बातें आपके सामने इंशाअल्लाह पेश की जाएंगी। तो आयत नंबर 88 में अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है कि ला तमुद्दन्न ऐनैक इला मा मत्तअना बिही अज़वाजम मिनहुम वला तहज़न अलैहिम वख्फिज़ जनाहक लिल मुमिनीन। अब देखिए जो है क्या अल्लाह ताला ने फरमाया है अपने रसूल से। इसके पहले तो अल्लाह ताला ने अपने रसूल को तसल्ली देते हुए ये कहा था कि हमने आपको सबए मसानी दिया है, यानी सूरह फातिहा जैसी अजीम नेमत दी है, और कुरान अजीम दिया है। और अब आज जो ये आयत है आपके सामने 88, इसमें अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि ला तमुद्दन्न ऐनैका। ला तमुद्दन्न, मद्दा कहते हैं किसी चीज को आगे बढ़ाना। हम अपना हाथ जब आगे बढ़ाते हैं तो इसको अरबी में मद्दा कहते हैं। यहाँ आंख के लिए है ये लफ्ज कि अपनी आंखों को आप आगे मत बढ़ाइए। ला तमुद्दन्न ऐनैका, आप अपनी आंखों को आगे मत बढ़ाइए। किस चीज की तरफ मत बढ़ाइए? उसके लिए कहा इला मा मत्ताना बिही, उसकी तरफ जिससे हमने फायदा पहुंचाया है। आप अपनी आंखों को उन चीजों की तरफ न बढ़ाएं, उस चीज की न दौड़ाएं जिससे हमने लोगों को फायदा पहुंचाया है। जिन चीजों से हमने लोगों को फायदा पहुंचाया है, किन लोगों को फायदा पहुंचा? अजवाजम मिनो, कई तरह के लोगों को, दुनियादारों को, जो लोग दुनिया में मगन रहते हैं, हमने उनको फायदा पहुंचाया है। और क्या है? वला तहजन अलैहिम, और उन पर आप अफसोस भी ना करें। आप उनके ऊपर कोई अफसोस ना करें। अब सोचिए आप थोड़ी देर के लिए। आखिर में तर्जुमा पहले कर देता हूँ, फिर इंशाअल्लाह तफसीर करेंगे। आखिर में कहा वख्फिज जनाहक लिल मोमिन, और आप अपने बाजू को मोमिनों के लिए झुका दीजिए। खफदा कहते हैं किसी चीज को नीचे कर देना, झुका देना। तो कहा अपने बाजू को मोमिनों के लिए आप झुका दीजिए। अब यहाँ क्या चीज है, क्या नसीहत है, और नफ्स का यहाँ पर किस अंदाज से तज़किया है, हम उसकी तरफ आएंगे। तो ये आयत भी नफ्स के तज़किये के ताल्लुक से बड़ी अहमियत रखती है। इसीलिए मैंने कहा कि हो सकता है कि आज का पूरा दर्स इसी आयत के ताल्लुक से ही रह जाए। यही एक आयत, इस आयत के तीन टुकड़े हैं, यानी इसको हम समझने के लिए तीन अलग अलग भाग में तकसीम कर लेते हैं, बांट देते हैं तीन अलग अलग हिस्सों में। तो पहला हिस्सा क्या है कि अल्लाह ताला ने कहा कि आप अपनी निगाह को न दौड़ाएं, अपनी निगाह को, अपनी आंख को न बढ़ाएं उस चीज की तरफ जो कि हमने इस दुनिया में बहुत से लोगों को अता कर रखी हैं। हमने उनको दुनिया में इसका फायदा दे रखा है। मत्ताना कहते हैं फायदा पहुंचाना।
ہم نے متاع جو ہے یہ ایک جو ہے فائدے کے لیے بھی اس کو عربی زبان میں استعمال کرتے ہیں، تو متعنا اسی سے یہ فعل ہے عربی زبان کا، کہ ہم نے جو فائدہ، اللہ تعالیٰ خود کہہ رہا ہے کہ ہم نے جو فائدہ بہت سے لوگوں کو، ازواجن یہ اقسامن کے معنی میں ہے، یعنی اس دنیا میں رہنے والے بہت طرح طرح کے لوگ ہیں نا، تو ان میں سے بہت سی قسم کے لوگوں کو، بہت سے ٹائپ کے لوگوں کو ہم نے یہ دنیا کے فائدے عطا کیے، ہم نے دے رکھا ہے، آپ اس کی طرف اپنی نگاہ مت اٹھاؤ، اپنی آنکھوں کو اس کی طرف نہ بڑھاؤ، اللہ تعالیٰ نے پہلے یہ ذکر کیا ہے۔ کیا ہے اس کے پہلے والی آیت اور اس کو دونوں کو جوڑ کے دیکھیے، پہلے کیا کہا اللہ تعالیٰ نے کہ ہم نے تو آپ کو سورہ فاتحہ اور پورا قرآن دیا ہے، یہ بڑی نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دے رکھی ہے، یہ نعمت جو دنیا کے لحاظ سے ہو سکتا ہے کہ دنیا کے آرام کے لحاظ سے آپ کو یہ نعمت اس طرح کی نہ لگتی ہو جس طرح کی دنیا کے آرام کی نعمتیں ہم نے دوسروں کو دے رکھی ہیں، لیکن یہ نعمت بڑی عظیم نعمت ہے، اور اس نعمت کے مقابلے میں آپ جو دنیا کی نعمتیں ہم نے بہت سے لوگوں کو دے رکھی ہیں، اپنی آنکھیں اٹھا کر کے ان نعمتوں کی طرف مت دیکھو، یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول سے کہا ہے، وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ، آپ اپنی نگاہ مت اٹھائیے جو ہم نے طرح طرح کے لوگوں کو جو دنیا کے اندر مال و متاع دے رکھا ہے، طرح طرح کی نعمتیں دے رکھی ہیں، اپنی نگاہ کو ادھر مت اٹھائیے، یہ ہے مسئلہ، ہمیشہ انسان کو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے کتنی نعمتوں سے نوازا ہے، دنیا میں دوسروں کو اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں دے رکھی ہیں، خاص طریقے سے یہ دنیاوی نعمتیں، تو اپنی نگاہ کو کبھی بھی ان کی طرف اٹھائیں گے تو ہمیشہ تکلیف میں رہیں گے، یہ یاد رکھیے، یہ نفس کا تزکیہ ہے، اگر آپ یہ قرآن کی یہ نعمت، دین کی یہ نعمت اللہ تعالیٰ نے دے رکھی ہے، ہو سکتا ہے کہ دنیا کا آرام نہ ہو ہمارے پاس، ہم بڑی مشقت میں ہوں، پریشانی میں ہوں، طرح طرح کی تکلیفیں جھیل رہے ہوں، وقت پر کھانا نصیب نہ ہو، سب کچھ ہو سکتا ہے، کوئی بات نہیں، لیکن نعمت جو اللہ نے اصل نعمت ہے وہ دے رکھی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی اس عظیم نعمت جو قرآن کی شکل میں ملی ہے، جو ایمان کی شکل میں ملی ہے، وہ نعمت اللہ تعالیٰ نے ہم کو دے رکھی ہے، یہ نفس کا وہ تزکیہ ہے، ہر انسان کو اس کے بارے میں سوچنا چاہیے، اور خاص طریقے سے اللہ کے وہ بندے جن پر اللہ نے بڑا کرم کر رکھا ہے، جو اللہ کے نیک بندے ہیں، اللہ کے مومن بندے ہیں، اور آپ سب لوگ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ کے نیک بندے ہیں، تو ان کو تو ہمیشہ اس کو اپنے سامنے رکھنا ہے، یہ ہے ان کے نفس کا تزکیہ،
اور جس دن آپ اس آیت کو سمجھ گئے اور اس آیت میں پائی جانے والی ہدایت کو سمجھ گئے، تو پھر سمجھیے کہ دنیا کی یہ زندگی آپ کے لیے بڑی پرسکون ہے۔ جیسے بھی ہے، آپ جتنی بھی تکلیف میں ہے، لیکن آپ بڑے پرسکون رہیں گے، اور آخرت کی کامیابی تو آپ کے قدم چومے گی ہی چومے گی، کیونکہ آپ نے ہمیشہ آخرت کو اپنے سامنے رکھا، دنیا کو سامنے نہیں رکھا۔ دیکھیے جو ہے قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے ذکر کیا ہے کہ قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، جس نے نفس کا تزکیہ کر لیا وہ تو کامیاب ہے۔ نفس کا تزکیہ آپ سورہ اعلیٰ میں برابر سنتے رہتے ہیں، فذکر ان نفعت الذکر سیذکر من یخشی وسيتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، کہ بلکہ تم تو دنیا کی زندگی کو ہی اہمیت دیتے ہو، ترجیح دیتے ہو، جبکہ آخرت یہ باقی رہنے والی چیز ہے، اور آخرت کی زندگی اصل زندگی، اور خیر تو آخرت کی زندگی میں ہے۔ تو یہ ایک مومن کی شان ہے کہ دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کو وہ کس نگاہ سے دیکھتا ہے، اور اپنے سامنے ٹارگٹ ہمیشہ آخرت کا رکھتا ہے، اور سوچتا اس کی پوری سوچ آخرت کے بارے میں ہوتی ہے۔ تو یہ ہے نفس کا تزکیہ۔ یہ غلطی اکثر اہل ایمان سے ہوتی ہے، اہل دنیا سے تو ہوتی ہی ہوتی ہے۔ جو دنیا دار لوگ ہیں وہ تو خیر دنیا کو ہی سب کچھ سمجھتے ہیں، ہم یہاں بات مومنوں کی کر رہے ہیں۔ تو بہت سے اہل ایمان سے یہ غلطی ہو جاتی ہے کہ وہ دوسروں کی نعمتیں دیکھ کر کے کوڑھنے لگتے ہیں، اپنے اندر جلن محسوس کرنے لگتے ہیں، اور اپنے اندر پائی جانے والی کمی کا رونا رونے لگتے ہیں کہ دیکھو اس کے پاس تو یہ ہے، یہ ہے، یہ ہے، اور میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ آیت ان سب لوگوں کے لیے تسلی کا ایک سامان ہے کہ اپنے نفس کا تزکیہ کر لو، تو پھر تمہاری نگاہیں دنیا کی ان رونقوں اور دنیا کی ان زینتوں کی طرف نہیں اٹھے گی، کیونکہ ایک مومن کو یہی کہا گیا ہے کہ وہ اپنی نگاہ کو اس کی طرف اٹھائے ہی نہیں، اس کی طرف دیکھے ہی نہیں، ادھر دیکھنے سے ہی منع کر دیا گیا ہے۔ اور یہ حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو حکم ہے وہی حکم پوری امت کو ہے۔ ہم سب کو یہی حکم ہے میرے بھائی، اور ہم سب کو یہ نوٹ کرنا ہے، نوٹ کر لیجئے کیا ہے۔ وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ، کہ مت اٹھاؤ، مت بڑھاؤ۔ مدہ کا میں نے اصل بتایا، میں نے جو ہے کہ ہاتھ کو آگے بڑھاتے کہتے مد یدہ، اپنے ہاتھ کو آگے بڑھایا، مد عینہ، اپنی نگاہ کو آگے بڑھایا، مطلب کیا، میں یہاں دیکھ رہا ہوں نا ابھی، تو میں اٹھا کر کے ادھر دیکھنا شروع کر دیا۔ تو کہا اپنی نگاہ اٹھا کر کے ان نعمتوں اور ان دنیا کی آسائشوں اور آرام کی طرف مت دیکھو جو کہ ہم نے دنیا میں طرح طرح کے لوگوں کو وہ نعمتیں دے رکھی ہیں، وہ آرام دے رکھا ہے۔ یہ حکم تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔
یہ حکم ہے ہم سب کو، ہم سب کے لیے یہی حکم ہے۔ یاد رکھیے، یہاں دو تین باتیں ہیں جو میں خاص طریقے سے آج کے اس درس میں پیش کروں گا، تزکیہ نفس کے حوالے سے، اور یہ ٹکڑا اس کے لیے بہت اہم ہے۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو طرح طرح کی نعمتیں دے رکھی ہیں، اور یہ زیادہ نعمتیں اللہ تعالیٰ نے کفار مشرکین کو دے رکھی ہیں، اور اپنے نافرمان بندوں کو دے رکھی ہے زیادہ۔ آپ دنیا میں پورا ایسے ہی پائیں گے، آپ کبھی بھی دیکھ لیجئے، پوری دنیا کا جائزہ لے لیجئے، یہ دنیا کی دولت زیادہ تر اللہ تعالیٰ نے کفار مشرکین کو دے رکھی ہے۔ بہت سے مومنین کو اللہ تعالیٰ نے دولت سے نوازا ہے، وہ اپنی جگہ پر ہے، اس کے بارے میں ہم بات نہیں کر رہے ہیں، ہم کفار مشرکین کی بات کر رہے ہیں یہاں پر۔ تو زیادہ یہ کفار مشرکین کو ہی دیا ہے، بعض مومنین کو بھی دیا ہے، جن کی تعداد بہت کم ہوتی ہے، کہ جو اچھے پکے سچے مومن ہوں، اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ نے ان کو دولت کی اس نعمت سے نوازا ہے۔ یہاں صرف دولت ہی مقصود بھی نہیں ہے، یعنی ویلتھ جسے کہتے ہیں نا، وہ نہیں، یہ دنیا کی اور بھی بہت سی نعمتیں ہو سکتی ہیں جو دنیا کی زیب و زینت سے تعلق رکھتی ہے۔ میں نے دولت یہ ایک مثال دیا، ویلتھ ایک مثال دیا ہے، ہو سکتا ہے خوبصورتی بھی اس کے اندر آئے، ہو سکتا ہے دنیا کا عہدہ اور منصب بھی اس کے اندر آئے، کہ بڑے بڑے منصب، بڑے بڑے عہدے جن کو عطا کیے گئے، تو ان کی طرف دیکھنا شروع کریں کہ دیکھو بھائی، ہمارا تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور ان کے گھر میں تو سب بڑے بڑے عہدے والے ہیں، کوئی یہ آفیسر ہے، کوئی وہ آفیسر ہے، اور کوئی یہاں پر کام کرتا ہے، کوئی وہاں پر کام کرتا ہے۔ تو اس طرح کی دنیا کی ساری نعمت ہے، صرف دولت ہی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ چیزیں زیادہ ان لوگوں کو دے رکھی ہیں دنیا میں جو اللہ تعالیٰ کو مانتے بھی نہیں ہیں، بعض ایسے بھی ہیں، یا جو مشرک ہیں، جو کافر ہیں، ان کو دے رکھی ہے۔ اور بہت سے اہل ایمان ایسے ہیں جن کا ایمان بڑا مضبوط ہے، اور جو بڑے پکے ایمان والے ہیں، لیکن دنیا کی یہ نعمتیں ان کو حاصل نہیں ہیں، بڑی پریشانی کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ تو ہم اس کو شروعات کریں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے، اور یہ بات بھی آپ کے سامنے عرض کر دوں کہ کبھی بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی ان نعمتوں کو اہمیت نہیں دی۔ آپ نے کبھی بھی کفار مشرکین کو جو دولت دی گئی ہے، یا ان کو جو دنیا کے اندر مختلف عہدے اور منصب اور حکومتیں عطا کی گئی ہیں، کبھی بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لالچ بھری نگاہ اٹھا کر کے ادھر دیکھا نہیں ہے۔ ایسا نہیں تھا کہ آپ دیکھتے تھے ادھر تو آپ کو منع کیا گیا کہ آپ ادھر نگاہ مت اٹھائیے، یا آپ کے دل میں کہیں خواہش تھی دنیا کا سب سے مالدار آدمی بننے کی، یا سب سے بڑا دنیا کا آدمی بننے کی، سب سے جو ہے بڑی طاقت بننے کی، یا کوئی اس طرح کی چیز جو ہے آپ کے اندر رہی ہو، تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ ایسی کوئی خواہش اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہیں تھی۔ آپ کو آفر تھا، آپ کو یہ آفر دیا گیا کہ اگر آپ چاہیں تو پورا احد پہاڑ سونے کا بنا دیا جائے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، مجھے یہ نہیں چاہیے، میں تو یہ چاہتا ہوں کہ ایک دن کھاؤں تو ایک دن بھوکا رہوں، تاکہ بھوک میں اللہ تعالیٰ کی نعمت کو یاد رکھ سکوں، ایک مسکین بن کر کے دنیا میں زندگی گزارنے کی خواہش اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ظاہر کی۔ آپ نے اس آفر کو قبول نہیں کیا تھا جس میں آپ کو
فرشتے نے آ کر کے یہ کہا تھا کہ اگر آپ چاہیں تو پورا احد کا پہاڑ آپ کے لیے سونا بنا دیا جائے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا کچھ نہیں تھا کہ آپ کا مزاج ایسا رہا ہو تو آپ کو نصیحت کی گئی ہو، اسی لیے اصل یہ نصیحت تو امت کے لیے ہے۔ ایسا بھی موقع آیا میرے بھائیوں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے مکے کے مشرکین نے آ کر کے 3 آفر رکھے تھے۔ کہا کہ اگر آپ چاہیں تو دنیا کی سب سے خوبصورت لڑکی سے آپ کا ہم نکاح کرا دیں گے، اگر آپ کو دولت چاہیے تو ہم اپنی ساری دولت آپ کے قدموں میں لا کر کے ڈھیر کر دیں گے، اگر آپ حکومت چاہتے ہیں تو ہم سب آپ کو اپنا سردار مانتے ہیں، یہ ساری دنیا کی چیزیں، دنیا کی جو ہے یہ نعمتیں آپ کے قدموں میں ہم ڈھیر کر رہے ہیں، بس آپ دین کی یہ دعوت، توحید کی اس دعوت کو آپ چھوڑ دیجئے۔ تو یہ آفر تو آپ کو مکے میں بھی دیا گیا تھا، اور اللہ تعالی کی طرف سے بھی آپ کو یہ نعمت پیش کی گئی تھی، لیکن آپ نے اسے پسند نہیں کیا۔ دنیا کی یہ نعمت کوئی بری چیز ہے، اللہ تعالیٰ نے اگر دیا ہے تو کوئی بری چیز نہیں ہے، یاد رکھیے، یہ مطلب بھی نہیں ہے اس کا کہ جو ہے کوئی بری چیز۔ میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے پسند کیا کیا، کیونکہ داؤد علیہ السلام اپنے دور کے بادشاہ بھی تھے، نبی بھی تھے اور بادشاہ بھی تھے۔ سلیمان علیہ السلام کی بادشاہت تو ایسی رہی ہے کہ ان سے پہلے نہ کبھی کسی کو ایسی بادشاہت ملی، اور نہ ان کے بعد قیامت تک کسی کو ایسی بادشاہت ملنے والی ہے۔ تو یہ ساری وہ تو نبی ہے نا، اور ان کو یہ اللہ تعالیٰ نے نعمت دے رکھی تھی نا، تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمتیں ملتی ہیں تو یہ کوئی بری چیز نہیں ہے۔ ہم اس کے بارے میں نہیں کہنا چاہ رہے کہ وہ کوئی بری چیز نہیں، بلکہ یہ مسئلہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے نہیں دیا ہے تو پھر اپنی نگاہ اٹھا کر کے ان کو دیکھنا جن کو یہ نعمتیں عطا کی گئی ہیں، اصل یہاں اس سے منع کیا گیا ہے۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے اس کو پسند نہیں کیا تھا، اور کبھی بھی آپ نے دنیا داروں کی دنیاوی دولتوں اور نعمتوں پر کبھی یہ نہیں سوچا کہ ان کے پاس تو اتنا کچھ ہے، جبکہ یہ اللہ کو مانتے نہیں ہیں، اور ہم جو اللہ کے ماننے والے ہیں، اس کے پیغمبر ہیں، اور اس کا پیغام دنیا تک پہنچانے کے لیے ہر طرح کی تکلیفیں برداشت کر رہے ہیں، ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ کبھی آپ نے یہ نہیں سوچا؟ اس کی میں ایک مثال پیش کر دوں، صحیح بخاری کی ایک روایت کی روشنی میں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں نے آپ سے مطالبے شروع کر دیے تھے۔ مطالبہ کیا تھا؟ تھوڑی دنیا کی نعمتیں جو ہیں، تھوڑی آسانیاں وہ ہم کو بھی حاصل ہو جائے، کیونکہ جب فتوحات کا سلسلہ شروع ہوا اور مال غنیمت آیا اور مال غنیمت تقسیم کیا گیا صحابہ کے درمیان، تو صحابہ کے گھروں میں تھوڑی آسانی آ گئی تھی، تھوڑی آسانیاں آ گئی تھی ان کے گھروں میں۔ تو اب وہ آسانیاں، اس کا اثر ان کی بیویوں پر بھی ظاہر ہوتا تھا۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ گھر میں جب آسانی ہے اور دولت کی فراوانی ہے یا دولت آنا شروع ہو گئی ہے، تو بیویوں کی بھی بہت ساری خواہشات جو ہیں دنیا کے لحاظ سے، اچھے کپڑے اور زیورات وغیرہ، تو وہ بھی پورے ہوں گے ہی ہوں گے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی بیویوں نے جب دیکھا کہ صحابہ کے گھروں میں یہ آسائشیں آئی ہیں، یہ آرام آیا ہے، اور اب وہ ان کی بیویوں کے پاس نئے کپڑے بھی ہیں، نئے جوڑے بھی ہیں، ان کے پاس زیورات بھی آ رہے ہیں، تو ہم کیوں اس سے محروم رہے؟ انہوں نے بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس طرح کی خواہش کی۔
کہ آپ کے जब صहाबा में इस तरह की आसानियां हैं तो हमारे घरों में भी होनी चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये चीज पसंद नहीं आई, और इसी वजह से आपने कसम खा लिया कि अपनी बीवियों के पास आप एक महीना तक नहीं जाएंगे, उनको सबक सिखाने का मतलब ये कोई ये नहीं, बस ये कि उन्हें एहसास दिलाने के लिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत ये अपने आप में खुद इतनी बड़ी नेमत है उनके लिए कि किसी और नेमत की उनको जरूरत नहीं है। ईमान की दौलत उसके अलावा जो है, ईमान की दौलत के साथ साथ अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी होने का जो उन्हें शरफ हासिल है, वो कितना बड़ा, कितनी बड़ी नेमत है अल्लाह ताला की। तो वो एहसास दिलाने के लिए क्या किया कि आप अलग रहे। अल्लाह ताला ने कुरान में आयत नाजिल फरमाई, मैं उसकी तरफ बाद में आऊंगा, पहले ये पहलू आपके सामने पेश करना चाहता हूं कि आप जब कसम खा करके अपने घर के एक ऊपर वाले हिस्से में चले गए, ऊपर वाला पोर्शन कह लीजिए, आज के जमाने में समझने के लिए, उस जमाने में ऐसे बिल्डिंग नहीं होती थी, लेकिन लकड़ी का ही लोग एक जो है छत जैसा बना करके उसके ऊपर भी वहां पर रह लेते थे। तो वही लकड़ी की सीढ़ी भी होती थी, उसी से उस पर चले जाते थे, उसी को जो है कह लीजिए ऊपर वाला पोर्शन। तो आप जा करके वहां पर थे। सहाबा में ये मशहूर हो गया कि आपने अपनी बीवियों को तलाक दे दिया है, और सब परेशान थे, रो रहे थे, मस्जिद नबवी में इकट्ठा थे सहाबा और रो रहे थे। इससे आपको अंदाजा हो रहा होगा कि तलाक किसी को हो जाए तो ये कितना बड़ा मसला था उनके लिए, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों को तलाक दे दिया, तो उसको लेकर के सहाबा को कितना दुख था कि वो मस्जिद नबवी में बैठ करके रो रहे थे वो लोग। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को पता लगा, और बहुत लंबी हदीस है, मैं एक एक चीज नहीं बयान करूंगा वरना बहुत ज्यादा वक्त हो जाएगा। असल में जो तज़किए नफ्स का पहलू है ना, उसकी तरफ आना चाहता हूँ। तो पता लगा तो पहले तो चूंकि इनकी बेटी भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी थी और कुछ मुतालबे वगैरह करती थी, तो ये बहुत डांटते भी थे, अपनी बेटी को नसीहत करते थे, कहते थे कि तुम्हें कोई जरूरत हो तो मुझसे मांग लिया करो, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी सताना नहीं, परेशान नहीं करना। लेकिन बहरहाल बेटी तो बेटी थी, वो तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी थी, और शौहर और बीवी के दरमियान आपस की जो चीजें होती है वो एक अलग चीज होती है, उसमें बाप को दखल देने की क्या जरूरत है। लेकिन उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने जब ये सुना कि बीवियों को तलाक दे दिया है, तो पहले तो अपनी बेटी को लेकर के बड़ा गुस्सा आया, और अपना कपड़ा ऐसे ही समेट करके जल्दी से निकले, बेटी के पास पहुंच करके उसको डांटना शुरू किया। सहाबा के पास आए तो देखा कि सब मस्जिद नबवी में रो रहे हैं, तो यहाँ पर भी उनको भी रहा नहीं गया, जुर्रत ज्यादा थी थोड़ी, तो सोचा कि चलो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से डायरेक्ट मालूम करते हैं कि बात क्या है। जाना चाहते हैं आपसे मिलने के लिए, तो गुलाम था वहां दरवाजे पे, मना कर दिया कि इजाजत पहले जरूरी है, उसके बगैर कोई अंदर नहीं जा सकता। तो कहा जाओ इजाजत लेके आओ मेरे लिए। गया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई जवाब नहीं दिया। वापस आए उमर, फिर सहाबा को देखा कि बहुत परेशान है, रो रहे हैं, अंदर से खुद ये भी बहुत परेशान थे। दोबारा गए, फिर वही हुआ कि कोई जवाब नहीं आया, वापस आए, तीसरी मर्तबा गए, कोई जवाब नहीं मिल रहा था। लेकिन इस मर्तबा ये हुआ कि जब ये वापसी के लिए मुड़ना चाह रहे थे, वापस हो रहे थे, तो उस वक्त गुलाम ने बुलाया कि आइए और जाइए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको इजाजत दे दी है। और ये अल्लाह का बंदा जिसे हम उमर कहते हैं, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस
कमरे में दाखिल होता है। तो उसका बयान ये है, सही बुखारी की रिवायत, के पूरे कमरे में फर्नीचर नाम से सिवाय इसके कि एक चटाई थी, खुरदुरी, वो भी चटाई जिसके ऊपर कोई चादर नहीं, वो कोई नर्म चटाई नहीं, वो खुरदुरी जो चटाई होती है, वो जो है उसी के ऊपर नंगी पीठ, यानी नीचे तो इज़ार है बांधा हुआ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, ऊपर से पीठ क्या है, नंगी है, इसके ऊपर कोई कपड़ा नहीं है, और वहीं आप उसी पर सोए हुए, उसी पर आप लेटे, आप सो रहे हैं तो बस उसी चटाई पर नंगी पीठ। जिस चटाई का पूरा निशान, उसका पूरा जोग्राफिया आपकी पीठ पर दिखाई दे रहा है, उसका पूरा नक्शा बना हुआ है आपकी पीठ पर। ये चटाई कैसी खुरदुर थी उसका अंदाजा लगाइए। जब खुरदुरी होती है ना चटाई, कोई चीज नर्म नहीं होती, तो उसी का निशान नंगी पीठ पर बन जाता है। जब ये नक्शा देखा चटाई का प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ पर, तो उमर रदी अल्लाह तआला अन्हो की आंखों में आंसू आ गए कि ये हैं हमारे रसूल, सारे इंसानों के सरदार, अल्लाह ताला के सबसे महबूब बंदे, अल्लाह ताला के खलील हैं, महबूब बंदे हैं। लेकिन दुनिया की ये जिंदगी क्या है कि कमरे में फर्नीचर के नाम से सिवाय ये चटाई और आपकी जो है वो इजार का कपड़ा, ऊपर जो चादर ओढ़ते थे वो, और कुछ चमड़े की कुछ चीज थी जो है यानी लेदर की बनी हुई, वो मौजूद थी। बस कोई पानी पीने के लिए एक जो है बर्तन था जिसमें पानी रखा हुआ था, बस यही है फर्नीचर। आंखों में आंसू आ गए, आंखों में आंसू आ गए, और कहा अल्लाह के रसूल, कैसर व केसरा जो अल्लाह को नहीं मानते हैं, उनके यहाँ तो दौलत की रेल पेल है, दुनिया का हर तरह का आराम है, वो तो चलते भी हैं तो कालीनों पर, नर्म कालीन, कालीन ये कारपेट जो है, बड़े नर्म किस्म के, और उस पर उनके पैर पड़ते हैं, और जूते चप्पल पहन करके उस पर चलते हैं। तरह तरह का आराम, हर तरह की जीनत, जा करके उनके दरबार में देख लें तो सोने चांदी के बर्तनों में खाने वाले ये लोग, और उनके यहाँ हर तरह की रौनक मौजूद है। ये पूरी दुनिया उनके कदमों में बिछा दी गई है, और आप अल्लाह के नबी, आपके कमरे में कुछ नहीं है। ये असल ये आयत, अब इसको यहाँ यही असल, वो मैंने कहा कि ये वाकया बड़ा लंबा है, लेकिन असल ये हिस्सा पेश करना चाह रहा था। उमर की निगाह यहाँ कहाँ पहुंच गई, अब उस पर आ जाइए, इस आयत के ऊपर कहाँ पहुंच गई उमर की निगाह, उन नेमतों की तरफ जो अल्लाह ताला ने कहा कि हमने दुनिया में बहुत से लोगों को दे रखी है ये नेमत है। कैसर व किसरा को भी उस जमाने में बड़ी नेमतों से नवाजा था, तो वही कह दिया कि हमने दे रखी है, अपनी निगाह को उधर मत उठाओ। उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो की निगाह उधर उठ गई, और उनको दी गई नेमतों को कंपेयर करने लगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमरे में जो चीज मौजूद थी उसके साथ, कि अल्लाह के रसूल देखिए उनको कितना मिला हुआ है, और आप तो अल्लाह के रसूल, आपको कुछ नहीं। तो मैंने आपसे कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी इस तरह से नहीं सोचा, और यहां उमर को भी आपने वही नसीहत की है।
जो नसीहत यहाँ कुरान के अंदर मौजूद है, जो नफ्स के तज़किये से मुताल्लिक है, उमर को आपने नसीहत क्या की? उमर, क्या ये काफी नहीं है कि अल्लाह ताला ने ये नेमतें उनको दुनिया में दे रखी हैं, और हमारे लिए आखिरत में उसको, हमारे लिए ये नेमतें कहाँ रखी हैं? आखिरत में रखी हैं। ये है वल आखिरतु खैरुन व अबका। एक मोमिन की सोच जब ऐसा कुछ मामला होता है ना, तो आखिरत की तरफ चली जाती है कि दुनिया में चाहे जितना भी किसी को आराम दे दिया गया हो, या कि आराम की चाहे जितनी भी चीजें हों उसके पास, ये सब की सब फानी हैं, खत्म होने वाली हैं, बाकी नहीं रहने वाली हैं। असल नेमत तो आखिरत की है, जो बाकी रहने वाली है। तो ये सोचिए ऐसे मौके पर कि अल्लाह ताला ने उनको दुनिया में दे रखा है, और हमारे लिए कहाँ रखा है? आखिरत में रखा है। ये वो सोच है कि अगर ये पैदा हो जाए तो मेरे भाइयों, हमारे दिलों में किसकी नेमत को देख करके न कभी हसद आएगा, न कभी जलन, न कभी कोई और चीज। लोगों के यहाँ दुनिया की नेमतें देख करके कुढ़िए मत, परेशान मत होइए। यही है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ तालीम दी गई। मैंने कहा हालांकि आप कभी नहीं देखते थे, बल्कि यहाँ मकसद यही है कि उम्मत को तालीम देना है, हमको तालीम देना है। हमारे लिए ये बात है कि कभी अपनी निगाह उठा करके उन लोगों को जो अल्लाह ताला ने नेमतें दे रखी हैं उसकी तरफ मत उठा करके देखो, बल्कि अपने आप में सोचो कि अल्लाह ताला ने खुद आपको कितनी नेमतें दे रखी हैं, और बकिया नेमतें तो इंशाअल्लाह जन्नत की शक्ल में बाद में और मिलने ही वाली हैं आपको। जो जन्नत में मिल जाएं तो सबसे बेहतर है, क्योंकि वो आखिरत में है और फिर वो हमेशा हमेशा रहने वाली है। तो ये सोच अपने अंदर पैदा कर लो। ये नफ्स का वो तस्किया है। यकीन मानिए कि हमारा नफ्स जब दूसरों के को जो है दी गई नेमतों की तरफ देखता है, तो मचलता है ये नफ्स, ये ख्वाहिश करता है ये नफ्स। बच्चों जैसा है ये नफ्स हमारा, जिसे हम नफ्से अम्मारा कहते हैं, जो बुराइयों की तरफ इंसान को लेके जाता है। ये नफ्स क्या है? बिल्कुल बच्चों जैसा है मेरे भाइयों। ये मचलता रहता है, तड़पता रहता है जब दूसरों को नेमतों में देखता है। तो ख्वाहिश तो होती है कि मुझे मिल जाए ये, और जब नहीं मिलती है तो फिर से हसद आ जाता है कि अल्लाह ताला उससे इस नेमत को बर्बाद कर दे। और जब ये सब चीजें होती है तो हमेशा दुनिया से सुकून आपका चला जाएगा, आपका जहनी सुकून बर्बाद हो जाएगा, कभी आप पुरसुकून नहीं रहेंगे। लोग कहते हैं डिप्रेशन के शिकार हो गई होगे। हमेशा आपकी नजर तो इन चीजों पे रही तो क्या होगा? यही तो होगा ना। इसके मुकाबले में अगर आखिरत के बारे में सोचते रहते तो क्या होता? बड़े पुरसुकून रहते। अरे छोड़ो भाई, ये इनको दुनिया में मिला हुआ है, हमको इससे क्या लेना देना है? हमारे लिए तो हमारे रब ने इसे आखिरत में रखा है। ये शाहाना सोच पैदा कर लीजिए, उसके बाद देखिए कितना सुकून होता है इस दुनिया की जिंदगी में। यहाँ एक बात और भी आपके सामने जिक्र कर दूं, इस हदीस को, इस आयत को समझने के लिए एक और हदीस अपने सामने रखिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि अपने से ऊपर वालों को मत देखो, यानी नेमत के लिहाज से। नेमत कौन सी? दुनिया की नेमत है, ईमान की नहीं। ईमान की दौलत है तो इसमें आप अपने ऊपर वाले को देखें, अच्छी बात होती है। लेकिन अगर दुनिया की नेमतें हैं, किसी को मिली हुई है, तो दुनिया की नेमतों में अपने से ऊपर वाले को मत देखो, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा। यही है, अपनी आंख को उनकी तरफ मत उठाओ।
अपने से ज्यादा नेमत या ऊपर वाले को, जो आपसे ज्यादा नेमत इस दुनिया में जिसको दी गई है, सबको अल्लाह ताला ही ने दिया है। ये नेमतें जो भी मिलती हैं सब अल्लाह ताला की तरफ से। तो जिसको अल्लाह ने दे रखा है ना, आप देख रहे हो कि उसको दे रखा है ना, तो अपने से ऊपर वाले को मत देखो, बल्कि ये कहा कि अपने से नीचे वाले को देखो। गरीब से गरीब इंसान भी जब वो ये देखना शुरू करे कि दुनिया में ऐसे भी लोग हैं जो उससे भी ज्यादा गरीब और मिस्कीन हैं, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं इससे ये होगा कि तुम अपने ऊपर अल्लाह की नेमतों को हकीर नहीं समझोगे। तुम ये नहीं सोचोगे कि मुझे क्या मिला है अल्लाह ताला की तरफ से। सब कुछ तो दूसरों को दे दिया है और उसके खजाने में से मुझे तो कुछ नहीं मिला, हमेशा ये आदमी सोचने लगता है। लेकिन अगर ऐसा हो गया कि वो अपने से नीचे वाले को देखेगा, तो वो अल्लाह का शुक्र अदा करेगा कि अल्लाह ताला ने तो मुझे बहुत से लोगों से फिर भी अच्छा रखा है। मेरी दोनों आंखें तो हैं, मैं देख सकता हूँ। मेरे दोनों हाथ तो हैं जिससे मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ। मेरे दो पैर तो हैं जिससे मैं चल सकता हूँ। मेरे दो कान तो हैं जिससे मैं सुन सकता हूँ। मेरे दांत तो सही सलामत हैं जिससे मैं चबा करके खा सकता हूँ। मेरे पास जबान तो है जिससे मैं बोल सकता हूँ। जाने कितने लोग हैं कि इन नेमतों से भी महरूम है। तो ये सोच है बस इंसान की। और नफ्स के तज़किये में अगर ये सोच पैदा कर लेंगे, तो ये जो नफ्स जो उछलता रहता है, दूसरों की नेमतें देख करके तड़पता रहता है, बच्चों की तरह से मचलता है, ख्वाहिशें करता है कि मुझे भी चाहिए। जैसे बच्चे होते हैं ना कि दूसरे के हाथ में कुछ दिखाते तो मुझे भी चाहिए, मुझे भी चाहिए, तो हमारा नफ्स भी ऐसे ही मुझे भी चाहिए, मुझे भी चाहिए। उसी नफ्स का तज़किया करना है। उसको थपक कर सुला दीजिए कि नहीं, हमें ये नेमतें नहीं चाहिए। हमारे रब ने इसे हमारे लिए कहाँ रखा है? आखिरत में रखा है। हमें मिलेंगी ये नेमतें इंशाअल्लाह। ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेंगी। सारी नेमतें दुनिया की इससे कहीं बेहतर शक्ल में हमको क़यामत के दिन जन्नत की शक्ल में ऐसी नेमतें जिसका हमने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होगा, वो हमको मिलने वाली हैं। अपने आप को यही कह करके समझाना होता है। ये है ये आयत, वला तमुद्दन्न आइनैका इला मा मत्तअना बिही अज़वाजम मिनहुम। ये वो टुकड़ा है और इसके अंदर का पाया जाने वाला वो तज़किये का वो पहलू है जो अल्लाह तबारक व तआला ने हम सब के लिए जिक्र किया है। अभी ये आयत मुकम्मल नहीं हुई, लेकिन बहरहाल वक्त तो हो रहा है, तो हम अपनी बात को यहाँ पर जो है इस वक्त ये जो पैगाम था इसी पर हम रोकेंगे और आयत को इंशाअल्लाह मुकम्मल करेंगे। अगले वाले हफ्ते में आपके सामने मजीद जो है इस आयत के जो दो टुकड़े और हैं उसके बारे में गुफ्तगू करेंगे। आज का दर्स इसी पर ख़त्म करते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।